अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मोहम्मद उमैर का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने चैनल पे। काफ़ी दिनों बाद मुलाकात हो रही है आप लोगों से। इंशाल्लाह अब जो है रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे मुलाकात का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। और आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आज के बाद आपको इस पर मज़ीद इन्फॉर्मेशन जो है वो मिलती रहेगी। नाज़रीन, एक अफसोसनाक वाक़या है, और ऐसा वाक़या जो कि कई दफ़ा इस मुल्क में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रूनुमा हो चुका है। लेकिन इस बार जिस शख्स के साथ रूनुमा हुआ वो एक औरत है, लड़की है, एक फ़ीमेल है, और प्रोफ़ेशन से वो जो है डॉक्टर है। डॉक्टर महानूर जो कि क्वेटा में तैनात थी और डॉक्टर है, और वहाँ पर उनके ऊपर तेज़ाबी हमला किया गया है। वाक़या क्या है, कैसे पेश आया, इसकी थोड़ी-सी पस मंज़र पे जाते हैं। क्वेटा में पेश आने वाले एक अफ़सोसनाक वाक़ये ने पूरे मुल्क को जो है वो हिला कर रख दिया है। एक ऐसा वाक़या है जिसको आप सुनेंगे तो आपकी दिल की धड़कन जो है वो तेज़ होती रहेगी, और मैं उम्मीद करूँ कि आप इसको सुन पाएँ। लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि कई दफ़ा इस तरह के हादसे जो है वो हमने देखे हैं, हमारे मुआशरे में हुए हैं, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में इस तरह के मामले हुए हैं। अच्छा, एक खातून डॉक्टर है जिसका नाम डॉक्टर महानूर नासिर है, और उनके ऊपर जो है अस्पताल में वो तैनात थी। जिस अस्पताल में तैनात थी उसके अंदर उनके ऊपर तेज़ाबी हमला किया गया है, उनके ऊपर तेज़ाब झड़का गया है। उस वक़्त जो उनकी कंडीशन है वो भी हम इस वीलॉग में जो है वो बताएँगे। लेकिन ये वाक़या क्या था कि ये वाक़या 6 जून 2026 को बलूचिस्तान के सबसे बड़े सरकारी और तबी इदारों में में से जो है एक सिविल अस्पताल क्वेटा में पेश आया है। एक सिविल अस्पताल था जहाँ पर ये डॉक्टर महानूर जो थी वो तैनात थी, और वहाँ पर वो अपनी जो ड्यूटी है वो सरअंजाम दे रही थी। वाक़या क्या था, इसके पस मंज़र की तरफ जाते हैं। अब इसके पस मंज़र में क्या रखा जाता है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक डॉक्टर महानूर नासिर अपनी ड्यूटी अंजाम दे रही थी। मतलब कि उस वक़्त वो अपनी ड्यूटी पर मामूर थी, और इसी दौरान एक शख्स ने इन पर तेज़ाब फेंक दिया। हमला अचानक हुआ जिसके बायस अस्पताल में जो है वो खौफ व हरास फैल गया था। तेज़ाब इनके चेहरे पर, हाथ और जिस्म के दीगर हिस्सों पर गिरा, जिससे वो शदीद ज़ख्मी हो गई हैं। हाँ जी, क्या कहते हैं कि जी जब डॉक्टर अपने ड्यूटी पर थी और वहाँ पर उनके ऊपर अचानक हमला हुआ और उनके ऊपर तेज़ाब फेंका गया, तो अस्पताल में जो है वो हलचल मच गई थी। लोग इधर-उधर अफरा-तफरी का माहौल बन गया था, और उनके जो मुतासरा जिस्म है वो कहाँ पर वो मुतासिर हो रहा है। जो सबसे पहले जो है उनका जो चेहरा है वो मुतासिर हो रहा है, इसके बाद उनके हाथ मुतासिर हो रहे हैं, और जिस्म के दीगर हिस्सों पर जो है वो तेज़ाब गिरा है। एनी शाहिदीन के मुताबिक हमले के फ़ौरन बाद अस्पताल के अमले और दीगर डॉक्टरों ने मुतासरा डॉक्टर को बचाने और इब्तिदाई तबी इमदाद फराहम करने की कोशिश की। मतलब वहाँ पर जितने डॉक्टर्स तैनात थे उन सब ने डॉक्टर महानूर को जो है वो फर्स्ट एड जो सर्विस थी वो देने की कोशिश की, और इन्हें फौरी तौर पर इमरजेंसी में मुंतकिल किया गया, जहाँ इनका इब्तिदाई इलाज शुरू किया गया। उसी डॉक्टर ने जहाँ पर वो तैनात थी, वही डॉक्टर उसी अस्पताल में जो है तबी इमदाद के लिए उनको शिफ्ट किया गया इमरजेंसी वार्ड में। और हमले में कितनी चोटें आई इस पर थोड़ी सी बात करते हैं कि तबी ज़राए जो है वो इस वक्त ये दावा करें कि डॉक्टर मानूर के जिस्म का तकरीबन 13% हिस्सा जो है वो तेज़ाब से मुतासर हो चुका है। इनके चेहरे पर सबसे ज़्यादा असरात आए हैं। मतलब कि जिस शख्स ने तेज़ाब डाला है वो उन्होंने इनका जो फेस है, जो इनका चेहरा है, इसको टारगेट किया गया है, और इसके बाद जो है उनका पेट मुतासिर हुआ है, और दायां हाथ भी जल गया है, जबकि दोनों आंखों के इर्द गिर्द का हिस्सा मुतासिर हुआ है। दोनों आंखें भी मुतासिर हो रही हैं जी, हाथ भी मुतासिर हो रहे हैं, पेट भी मुतासिर हो गया है। इसके बाद जो उनका फेस है उसके ऊपर भी असरअंदाज हो गया है तेज़ाब। इसके बाद ये बताया जा रहा है कि जी 13% हिस्सा जो है वो तेज़ाब से मुतासिर हुआ है। इब्तिदाई तौर पर खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था कि इनकी बीनाई मुतासिर हो सकती है, लेकिन बाद अज़ा माहिरीन चश्म ने तस्दीक की है कि खुशकिस्मती से उनकी बीनाई महफूज है, और आंखों को मुस्तकिल नुकसान नहीं पहुंचा। ये खुशकिस्मती थी, गुड लक थी, किसी की दुआएं थी उस डॉक्टर के साथ, जिसकी वजह से उन दवाओं की बदौलत आज वो उनकी बीनाई जो है वो उनको वापस मिली है, उनकी बीनाई महफूज रही है। चूँकि तेज़ाब से जलने के मरीज़ों को जो है ख़ुसूसी इलाज की ज़रूरत होती है, तो इसलिए बलूचिस्तान हुकूमत और तबी हुकाम ने फ़ैसला किया कि डॉक्टर महानूर को बेहतर और जदीद तबी सहूलियात के लिए जो है कराची मुंतकिल किया जाए। अब क्वेटा से इनको मुंतकिल किया जा रहा है कराची में, जबकि तबी इमदाद जो है वो इनको कहाँ पर मिली थी जी, क्वेटा में, जो जिस अस्पताल में ये तैनात थी। अच्छा जी,
انہیں خصوصی ایئر ایمبولنس کے ذریعے کوئٹہ سے کراچی منتقل کیا گیا۔ کراچی پہنچنے پر انہیں ایک نجی اسپتال میں داخل کیا گیا جہاں پلاسٹک سرجنز نے معائنہ کیا، ماہرین چشم نے تفصیلی ٹیسٹ کیے، جسم کے متاثرہ حصوں کا جائزہ لیا گیا، علاج میں مزید منصوبہ جو ہے وہ تیار کیا گیا کہ کیا کیا علاج ان کا باقی آگے ہو سکتا ہے، کیسے کیسے کرنا ہے، کیسے ان کو ٹریٹ کرنا ہے، کس کس وارڈ میں ان کو شفٹ کرنا ہے، آیا ان کو آئی سی یو میں رکھنا ہے نہیں رکھنا، اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ لیکن ہسپتال ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ ڈاکٹر مہنور خطرے سے باہر ہے، ان کی حالت تسلی بخش ہے، صحت میں بدرجہ بہتری آ رہی ہے، انہیں خصوصی نگہداشت یونٹ مطلب کہ اسپیشل کیئر یونٹ میں رکھا گیا ہے، آئی سی یو کی جگہ ان کو اسپیشل کیئر یونٹ میں رکھا گیا ہے، کیونکہ جب بھی کوئی شخص جل جاتا ہے یا اس کے اوپر تیزاب گر جاتا ہے یا وہ آگ سے متاثر ہو جاتا ہے تو اس کو اسپیشل کیئر یونٹ میں رکھا جاتا ہے اور اس کے اوپر خصوصی نگرانی کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹروں کو امید ہے کہ مناسب علاج کے بعد وہ مکمل طور پر یا بڑی حد تک جو ہے صحتیاب ہو جائیں گی۔ ڈاکٹر جو ہے وہ اس وقت پر امید ہے، کیونکہ دونوں شخص اس وقت جو علاج کر رہا ہے اور جس کا علاج ہو رہا ہے دونوں ایک ہی شعبے سے تعلق رکھ رہے ہیں، دونوں ڈاکٹر ہیں، تو تبھی ماہرین مسلسل ان کی جلد، آنکھوں اور دیگر متاثرہ حصوں کی نگرانی کر رہے ہیں۔ اچھا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب بھی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو ان کو اسپیشل ٹریٹ کیا جاتا ہے، تو اب جہاں جہاں کا حصہ جون سا حصہ ان کی باڈی کا متاثر ہوا ہے اس سب کی ٹریٹمنٹ جاری ہے، ان کو دیکھا جا رہا ہے اور دیکھنا بھی چاہیے، کیونکہ ایک انسان کی جان یا اس کا جو جسم ہوتا ہے وہ اتنا بھی بے قیمت نہیں ہوتا، ہر بندے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی خصوصیت رکھی ہے۔ تو یہ ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ہے یہ بھی پیشے سے ایک ڈاکٹر ہے، اس نے بھی کافی دن رات محنت کی ہے، ایم ڈی کیٹ اور فلاں ڈمکانا اتنے ٹیسٹ وغیرہ پاس کرنے کے بعد یہ اس مقام پر پہنچی ہے، اور آج کسی ظالم نے اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے۔ تاحال وہ جس نے یہ سلوک کیا ہے اس کی بات بھی کروں گا، لیکن یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی حملہ آور کون تھا؟ سب سے بڑا سوال یہاں پر یہ بنتا ہے کہ حملہ آور کون تھا؟ آخر کس میں اتنی ہمت آئی، کس نے اتنی ہمت کی کہ ایک ڈاکٹر کو اس کے ہسپتال میں جا کر تیزابی حملے کا شکار بنایا؟ ہسپتال جو ہے ڈاکٹر کے لیے ایک دوسرا گھر ہوتا ہے، سیکنڈ ہوم آف ڈاکٹرز، وہ ہاسپٹلز ہوتا ہے، لیکن ہاسپٹل میں بھی اگر وہ محفوظ نہیں ہے تو مطلب کہ اتنی جرت کسی میں تھی کہ وہ چار دیواری کا تقدس پامال کر رہا تھا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق حملہ آور کی شناخت جو ہے وہ ہمایون شاہ کے نام سے ہوئی ہے۔ جی ہمایون شاہ صاحب، اب آپ کے ساتھ وہ ہوگا جو آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اچھا، جو مبینہ طور پر اسی اسپتال میں لفٹ آپریٹر کے طور پر کام کرتا تھا، مین بات گھر کے اندر ہی چور بیٹھا ہوا تھا، وہ چور کی داڑھی میں تنکا کے پتہ نہیں اس طرح کا کوئی محاورہ ہوتا ہے، میرے ذہن میں آ رہا ہے لیکن اب تھوڑا سا بھول گیا ہوں۔ تو یہاں پر وہی بات ہے کہ جی اپنا ہی وفادار نہیں تھا، لفٹ آپریٹر نے یہ کام کیا ہے، اور حکام کے مطابق ملزم کافی عرصے سے ڈاکٹر مانور کو ہراساں کر رہا تھا، ہراسمنٹ، اور کافی عرصے سے بات کی جا رہی، تو کافی عرصے تک ابھی تک یہ رپورٹ کیوں نہیں ہوا؟ ابھی اس پہ سوالیہ نشان اٹھیں گے اور وہ سوالات ہم اٹھائیں گے۔ ملزم کافی عرصے سے ڈاکٹر مانور کو ہراساں کر رہا تھا، اس کے موبائل فون سے شواہد ملنے کا دعویٰ کیا گیا ہے جن سے معلوم ہوتا ہے کہ ڈاکٹر کے ساتھ غیر ضروری رابطے رکھنے کی کوشش کرتا رہا، اور حملے کے بعد وہ فوراً فرار ہو گیا تھا۔ حملہ کیا اس کے بعد فوراً فرار ہو گیا ہے، اور اس سے پہلے جو ابتدائی شواہد ہے وہ ڈاکٹر کے موبائل سے مل گئے ہیں، اور اس کے بعد یہ بات سامنے آ رہی ہے، ذرا یہ دعویٰ کریں کہ ڈاکٹر مہنور کو یہ ہراساں کر رہا تھا۔ پولیس کارروائی کہاں تک پہنچی اس پر بات کرتے ہیں، تو واقعے کے بعد جو ہے فوراً پولیس اور قانونی نافذ کرنے والے اداروں نے ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ سرکاری بیان کے مطابق ملزم کو فرار ہوتے ہوئے ٹریس کیا گیا ہے، گرفتاری کی کوشش کے دوران اس نے مبینہ طور پر پولیس پر فائرنگ کی، جوابی کارروائی میں وہ ہلاک ہو گیا۔ جی ناظرین، جوابی کارروائی میں ہمایون شاہ جو تھا وہ ہلاک ہو چکا ہے۔ اچھا جی، پولیس نے واقعے کی مزید تحقیقات بھی شروع کر دی ہے تاکہ حملے کی تمام جو ڈیٹیلز ہے وہ اور پس منظر کو واضح طور پر بیان کیا جا سکے۔ اچھا جی، یہ تو تھا وہ واقعہ جس میں ایک ڈاکٹر جو ہے اس کے اوپر تیزابی حملہ ہوا، اس کو ابتدائی جو طبی امداد تھی وہ اس کے ہاسپٹل میں ملی، اس کے بعد اس کو کراچی شفٹ کیا گیا، اور کراچی شفٹ کرنے کے بعد جس بندے نے ہمایون شاہ نے جو کہ ملزم ہے اس کے اوپر جس نے تیزاب پھینکا تھا ڈاکٹر کے اوپر، اس کو پولیس کارروائی میں جو ہے وہ مار دیا گیا ہے۔ یہاں پر بات آتی ہے ایک بہادر ملازم کی جس نے بہت بڑی قربانی دی ہے۔ اچھا ناظرین، حملے کے دوران ہسپتال کے ایک ملازم عبدالرزاق ترین نے ڈاکٹر مہنور کو بچانے کی کوشش کی۔ یہ وہ شخص ہے جس نے اس گھر میں بیٹھ کے اس چار دیواری کا تقدس رکھتے ہوئے قربانی دی، اپنا فرض جو ہے وہ نبھایا۔ اس دوران وہ خود بھی زخمی ہو گئے۔ ان کی بہادری کو عوام، طبی برادری اور حکومتی شخصیات نے سراہا۔ بلوچستان حکومت نے ان کے علاج اور معاونت کی یقین دہانی بھی کرائی۔ جی ناظرین، یہ وہ شخص ہے جس نے ڈاکٹر مہنور ناصر کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کی، اور اس کے بعد
वहाँ पर वो खुद भी ज़ख्मी हुआ और यहाँ पर इनकी जो ये कुर्बानी है इसको सराहा जा रहा है अहम शख्सियात की जानिब से भी, हुकूमती शख्सियात की जानिब से। और CM बलूचिस्तान जो है भुट्टी साहब, सरफराज भुट्टी साहब, उन्होंने भी फ़ोन कॉल की है, इनसे बातचीत की है और इनकी तमाम तर जो इलाज की रकम है, जो माउनत है, उसकी यकीन दहानी कराई है। डॉक्टर्स एसोसिएशन और दीगर तबी तंजीमों ने वाक़े के बाद सिक्योरिटी की संगीन नाकामी करार दिया है। वाक़े की अहमियत पे थोड़ी सी बात करूँ तो पाकिस्तान में तेज़ाबी हमला जो है ये एक संगीन जुर्म है और इसको जुर्म भी समझते हैं क्योंकि इनकी जिस्मानी और नफसियाती असरात तवील मुद्दत तक रहते हैं। डॉक्टर महानूर पर हमला ना सिर्फ एक फ़र्द पर हमला है बल्कि ये तबी पेशा से वाबस्ता हर उस शख्स पर, हर उस ख़वातीन पर, हर उस लड़की पर, हर उस औरत पर जो है हमला है जो इस तंजीम से, जो इस प्रोफेशन से जो है वो जुड़ी हुई है। डॉक्टर महानूर बलोच पर क्वेटा के सिविल अस्पताल में तेजाबी से हमला किया गया। इनके जिस्म के तकरीबन 13% हिस्सा जो है वो जलस किया है। इसके बाद आंखों के अतराफ जो है वो मुतासर होने के बावजूद बीनाई महफूज है। इन्हें एयर एम्बुलेंस के जरिए कराची मुंतकिल किया गया है। मुबैना हमलावर जो है अस्पताल का मुलाजिम था जिसके बाद वो पुलिस मुकाबले में हलाक हो गया है। वाक़े के बाद मुल्क भर में शदीद रद्द अमल और सिक्योरिटी बेहतर बनाने के मुतालबात जो है वो मंजर-ए-आम पर आ रहे हैं। इस वक्त ये तमाम तर तफसीलात हैं। एक अफसोसनाक वाक़या है। नाजरीन, आप इस वाक़े को किस नज़र से देखते हैं? आया इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए हुकूमत को क्या अहकामात करने चाहिए और क्या क्या स्टेप लेने चाहिए? क्योंकि ये एक ऐसा वाक़या नहीं है बल्कि माजी में भी इस तरह कई वाक़यात जो है वो हुए हैं। इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए हुकूमत को क्या क्या अहकामात करने चाहिए, इस हवाले से आप क्या राय रखते हैं, ज़रूर कमेंट सेक्शन में आगाह कीजिएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।